Good evening, everybody. Assalamu alaikum. Welcome to another episode of Nuts and Bolts. आज के इस episode में we will be talking about another research query and one of the most important research queries with another set of MSPM students. So the research query is research problem. But before we dive into it, let's have the introduction of our esteemed guest. Assalamu alaikum, how are you doing? Alhamdulillah, भैया से ठीक है, तो प्लीज इंट्रोड्यूस योरसेल्फ और ये बताएं कि कहाँ से आपका बैकग्राउंड है और MSPM में एडमिशन लेने की कोई पर्टिकुलर वजह और रिसर्च के हवाले से आपके क्या ख्यालात हैं? जी, मेरा नाम आई एम किफ़ायत अली मीरानी. आई हैव डन माय MS in computer science earlier in 2009. So I am in services from 2006. I started my career in 2006 as system engineer in Nadra. So I am currently serving as regional head of HR of Nadra Karachi region. तो मुझे मुख्तलिफ अपना एवेन्यूज़ अपनी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती रही हैं अपने डिपार्टमेंट की तरफ से प्रोजेक्ट्स में एडमिन में. तो उसके अकॉर्डिंगली मुझे ये क्योंकि हमारा डिपार्टमेंट बाकी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से इसलिए थोड़ा चेंज है क्योंकि वहाँ पे हम एक तो रैपिडली चेंज करते हैं और बहुत ज़्यादा लर्निंग होती है, डाइवर्सिफाइड एक्सपीरियंस होते हैं. तो हमें उसके लिए और मल्टीपल प्रोजेक्ट्स एक टाइम करने होते हैं. तो उसके लिए मुझे ये सोच मेरे ज़हन में ख्याल आया कि क्यों ना मैं ये करूं, रादर के मैं HR में करूं या किसी और में करूं. तो मैंने MS प्रोजेक्ट मैनेजमेंट को प्रेफर कर दिया कि मैं इसमें एक अपना MS करूं और आगे मैं मेरी कोशिश ये होगी कि मैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में PhD करूं. All right, that sounds like really interesting plans and we also have Mr. Rizwan. तो Mr. Rizwan आप बताएं थोड़ा सा अपने बारे में. मेरा नाम रिजवान अहमद, मेरी क्वालिफिकेशन मास्टर्स इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन और मेरा अगर प्रोफेशनल बैकग्राउंड देखें तो मेरा 3 इयर्स का कोई कमर्शियल बैंकिंग का एक्सपीरियंस है. उसके बाद पब्लिक सेक्टर में रिसेंटली मेरे पास जो पोर्टफोलियो है वो सेल्स का है और सेल्स टीम का है. रही बात रिसर्च की, तो रिसर्च के हवाले से ये है कि जो हमारी टारगेट्स हैं या जितनी हमारी एग्जीक्यूशंस है प्रोजेक्ट्स की, उसमें जितना रिस्क है उसको इवेल्युएट करना या जो कंप्लीटेड हमारे सक्सेसफुली जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको इवेल्युएट करने के लिए जो टूल्स चाहिए रिसर्च के लिए, तो इसी वजह से आई एम हियर फॉर MSPM. ऑल्सो MSPM के लिए एक फाउंडेशनल कोर्स होता है रिसर्च मेथडोलॉजी. सो हाउ इज योर एक्सपीरियंस बिन सो फार विद रिस्पेक्ट टू रिसर्च? क्योंकि आप लोगों ने मास्टर्स भी किया हुआ है, आई एम श्योर यू आर वेल अवेयर ऑफ रिसर्च प्रोसेसेस, बट आई एम श्योर इट वाज बैक इन द टाइम व्हेन यू वर डूइंग योर फ्रेश मास्टर्स डिग्रीज, राइट? यस, बिल्कुल. इसमें सबसे पहले तो हमें क्योंकि स्पेशली आई केम टू द कैंपस आफ्टर 13 इयर्स ऑफ ब्रेक. सो मेरे लिए अपने आप को, क्योंकि अब इस बीच में बहुत सारी चेंजेस आ चुकी हैं करिकुलम में और बाकी सारे पैसेज में, तो उसमें मुझे यहाँ अपने आप को कनेक्ट करना, रीऑर्गेनाइज करना, अपनी तमाम चीज़ों को बहुत बड़ा बेहतर अपना हुआ. अपनी तमाम जो पुरानी स्टडीज़ थी उनके जो फाउंडेशन थी उनको रिकॉल करना, उनके अकॉर्डिंगली फिर इसके हिसाब से अपनी चीज़ों को डिज़ाइन करना, असाइनमेंट्स और तमाम चीज़ों को. तो इट इज़ वेरी मच हेल्पफुल फॉर मी. ऑलराइट. मेरे हवाले से अगर देखें तो हमारा जैसे 15 इयर्स का जो एक्सपीरियंस है मार्केट के हवाले से या प्रैक्टिकल जो बिजनेस है उसके हवाले से, तो उसमें जो राना साहब डॉक्टर साहब ने जो हमें रिसर्च के हवाले से काफ़ी टूल्स हमें पढ़ाए हैं या सिखाए हैं, तो वो काफ़ी बेनिफिशियल हैं आगे चल के हमारी कोई जो भी रिसर्च हाइपोथेसिस है उसको एग्जीक्यूट करने के लिए. अच्छा, रिसर्च को ना काफी स्टूडेंट्स दे कंसिडर इट अ प्रॉब्लम एंड द टॉपिक ऑफ आवर डिस्कशन टुडे इज रिसर्च प्रॉब्लम. लाइक रिसर्च खुद ही प्रॉब्लम है या रिसर्च प्रॉब्लम इज समथिंग डिफरेंट? एक्चुअली इट इज द आइडेंटिफिकेशन ऑफ रिसर्च प्रॉब्लम कि मींस आप जो रिसर्च कर रहे हैं उसका प्रॉब्लम है. आप रिसर्च क्यों करते हैं? वी नीड, जब हमें कोई थॉट आती है, लेट्स सपोज जब सेब गिरता था तो एप्पल तो शुरू से गिर रहा है, मगर वो जो न्यूटन साहब थे उनके जहन में एक थॉट उन्होंने वो हुई, क्रिएट हुई कि यार ये गिरा है तो इसकी क्या है इंटेंसिटी. तो वो फिर उसके अकॉर्डिंगली उन्होंने सोचा. तो आज तक हम न्यूटन के 3 लॉ पढ़ रहे हैं. कोई उसके बाद कोई किफ़ायत, कोई रिजवान, कोई नूर खतरी नहीं लेकर आई कोई नया लॉ, क्योंकि सेब तो आज भी गिर रहे हैं, उससे पहले भी गिर रहे हैं. 250 साल में हमने कोई नहीं. तो एक थॉट प्रोवोकिंग वर्ड होता है, एक आपकी वो प्रोसेस है कि जहाँ किसी नॉर्मल चीज को आप उसको थोड़ा वक्रे टाइप से सोचें, तो उसको थोड़ा उसमें इन डेप्थ चले जाए कि क्यों हुआ. लेट्स सपोज अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि हम अगर जाएं तो आप विंटर्स में हमारे जो वॉचेस होती हैं और जो वॉल क्लॉक्स होते हैं वो उनके अमूमन सेल बंद हो जाते हैं. आप देखेंगे तो हमारे यूनिवर्सिटी वगैरह के सारे वो बंद हो गई घड़ी. तो आप देखिए विंटर्स में होता है
एब्सोल्युटली राइट. मेरे घर पे भी 2 दफा घड़ी के सेल हम चेंज कर चुके हैं. में होते हैं. क्यों? ये एक रिसर्च है. अब इसमें जो भी रिलेवेंट फील्ड के लोग हैं, रिसर्चर्स हैं, वो सोचेंगे कि क्या होता है, फिर वो अकॉर्डिंगली नए सेल डिजाइन करेंगे, नए सेल बनाएंगे कि वो इस तरह के प्रॉब्लम हम दोबारा करना हो हमें. और मेरा ख्याल है कि रिसर्च का जब हमारे दिमाग में ख्याल आता है या एक थॉट आती है तो उसको चैनल करना बहुत ज़रूरी है. तो क्या ये रिसर्च प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन का प्रोसेस उसको थोड़ा सा फॉर्मलाइज, चैनल और थोड़ा सा उसको स्टेटमेंट की तरह बताता है? इज दैट एग्जैक्टली व्हाट अ रिसर्च प्रॉब्लम इज? बिल्कुल ऐसे ही है. जब तक आपका प्रॉब्लम आइडेंटिफाई नहीं होगा तब तक आपकी रिसर्च डिजाइन नहीं होगी, क्योंकि डिजाइन करने के बाद ही आप उसकी मैथडोलॉजी उस पर अप्लाई करते हैं, उसका पूरा प्रोसेस कंप्लीट करते हैं, जिसमें आपकी डेटा कलेक्शन आ जाती है, डेटा एनालाइजेशन आती है, तो उसकी जो कंक्लूजन की तरफ हम जाते हैं. तो ये सारा प्रोसेस जो है वो आइडेंटिफिकेशन के बाद ही है. और आइडेंटिफिकेशन वही जो आपका इंटरेस्ट या नॉलेज है उस पर बेस करता है, वो चाहे प्राइमरी हो या सेकेंडरी हो. और जब रिसर्च हमारी सिर्फ इंटरेस्ट पे तो नहीं डिपेंड करती ना, बहुत सारे और भी फैक्टर्स होते हैं. फॉर एग्जांपल सर्टेन एथिकल कंसिडरेशंस या अवेलेबिलिटी ऑफ डेटा. तो थोड़ा सा उसके बारे में बताएं कि क्या चीजों को कंसिडर करना जरूरी होता है व्हेन वी आर कमिंग टुवर्ड्स अ फाइनलाइज्ड रिसर्च प्रॉब्लम, कि ये रिसर्च प्रॉब्लम है, अब हमें इसे आगे लेके आगे जाना है. रिसर्च जब भी आप करते हैं तो उसके 2 से 3 होते हैं मेन फाउंडेशन होते हैं कि क्या सोसाइटी में उसकी क्या बेनिफिट होंगे, कि हम क्यों कर रहे हैं. राइट. सेकंड, अगर ऑर्गेनाइजेशन में हम तो क्यों किस हिसाब से हो रहे हैं, या किसी भी न्यू थ्योरी, न्यू आइडियाज को इन्वेंट करने के लिए, इंट्रोड्यूस करने के लिए, तो अकॉर्डिंगली के क्या उसमें एक नई चीज. लेट्स सपोज कोविड में जब हम लोग आए थे, फर्स्ट टाइम इन कोविड हम सब ने एक्सपीरियंस किया, तो नई नई चीजें आई, हर बंदे के अंदर नए नए थॉट्स आए, तो उसके अकॉर्डिंगली फिर हमने अल्टरनेटिव मेजर्स, हमने इससे पहले हमने कभी उन मेजर्स को हमने नहीं कभी वो किया था, सोचा भी था, तो हमने अल्टरनेटिव मेजर्स हमने सबने निकाल लिए. हमने स्कूलिंग भी कंटिन्यू की, हमने अपनी रूटीन लाइफ भी कंटिन्यू कर दिया, आस्ते आस्ते उसको पेस में लेकर आए, अदरवाइज हम स्टैंड स्टिल में आ गए थे. तो आई एम श्योर कि ये जो चैनलिंग का एक प्रोसेस होता है, अपनी थॉट्स को, एक प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना, फिर आगे चलना, उसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स होते होंगे जो हर रिसर्च को करना जरूरी है, ताकि उनकी जो एक थॉट है ना, वो एक बिल्कुल ब्रॉड आइडिया ना रहे, वो किसी कंक्लूजन पे पहुंचे जहां से उन्होंने अपनी रिसर्च करना स्टार्ट करनी है. तो वो क्या स्टेप्स होते हैं? मैम उसमें जैसे प्रोडक्ट है, पीपल है, एरिया है, डेमोग्राफिक है, उसको आइडेंटिफाई करना. देन उसके बाद जो है आपकी जो प्राइमरी रिसर्च है, उस पे आपके ऑब्जर्वेशंस है, फोकस ग्रुप है, उसके बिहाफ पे उसको एग्जीक्यूट करना. अदरवाइज आपका जो सेकेंडरी डेटा, अगर उसका कोई लिटरेचर रिव्यू अवेलेबल है, उसका डेटा जो है बुक्स के, जर्नल्स के थ्रू, एकेडमिक बुक्स के हवाले से या एकेडमिक रिसर्च जर्नल्स में, वहां से उसको जो है वो आइडेंटिफाई करना. ठीक है. Once we have collected this information, I think we move towards what our objectives are going to be, and there is this very precise terminology, research objectives. तो थोड़ा सा research objective के बारे में बताएं कि हम इस स्टेज पे कब आते हैं, क्यों आते हैं, और इसका research problem से लिंक क्या होता है? रिसर्च ऑब्जेक्टिव जब भी आप देखें, जब भी कोई रिसर्च हम करेंगे, देखिए हमने हर रोज हमारे जहनों में हजारों बीसियों हमारे सामने चीजें नजर के गुजरती है, और हजारों बीसियों थॉट्स हमारे जहन में आती है. मगर हम जब उस स्पेसिफिक आइडिया को, किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट को, किसी स्पेसिफिक इवेंट को ट्रिगर करके हम कोई स्पेसिफिक कोई चीज, एक स्पेशल चीज लेकर आते हैं उसको, वो तो उसके बाद हम एक ऑब्जेक्ट, लेट्स सपोज कि मैं HR में जब हेड कर रहा हूँ, तो मैंने पिछले 3 साल का अपना एट्रिशन रेट देखा कि कितने बच्चे आए, हमने हायर किए, कितने रैपिडली छोड़ के गए. तो हमने उनके पहले फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर हमने ईयर वाइज उसको एनालाइज किया. पता चला जो जब फर्स्ट ईयर में हमने जो टर्म्स एंड कंडीशन रखी थी हायरिंग की, वो इतनी थी कि वो जो टैलेंट है वो रिटेन करना हमारे लिए मुश्किल हो गया था. वो दे प्रेफर टू जंप टू एनी अदर ऑर्गेनाइजेशन. फिर हमने पर्स एंड पर्चेज, उनके जो पर्क्स हैं वो बढ़ा दिए, उनका कॉन्ट्रैक्ट के जो वो है वो टाइप्स चेंज कर दी. पहले अब जो हमने लास्ट हायरिंग की है, उसमें हमने जो भी नया बच्चा इंडक्ट करते हैं उसको इवन 24-21 ईयर्स का, तो हमने उनको 60 ईयर्स तक का कॉन्ट्रैक्ट दिया. जब आपको जॉब सिक्योरिटी मिली और उसकी सैलरी प्रीवियस वन से जो 2 साल पहले वाला था उससे डबल कर दी. सेकंड उसको मेडिकल दे दिया, बेनिफिट दे दिए फैमिली के. तो अब उसको सबसे पहले जॉब सिक्योरिटी, सेकंड उसके लिए एक इंसेंटिव, और उसके लिए सैलरी का एक वो आ गया. तो हमने अपनी ही ऑर्गेनाइजेशन में अपनी ही चीजों से लर्न करके उसको बेहतर किया. राइट.
میرے حساب سے ایک چیز اس میں ایڈ آن کرنا چاہوں گا کہ جیسے سوسائٹی میں ایک پرابلم ہم نے ڈائگنوز کیا, اس کا سولوشن پرووائڈ کریں, تاکہ جیسے گورنمنٹ سیکٹر میں موسٹلی بہت ساری گورنمنٹ سیکٹرز میں ابھی بھی مینوئل کام ہوتا ہے, ڈیجیٹائز نہیں ہوتا, آٹومیشن پہ کام نہیں ہے. اس کو آٹومیشن کے سولوشن پرووائڈ کریں کہ کس طرح سے لوگوں کی کو فیسیلیٹیٹ کیا جا سکتا ہے, اپلیکینٹس کو فیسیلیٹیٹ کیا جا سکتا ہے. رائٹ. ان ساری ٹرمینالوجیز کو آپ نے بہت اچھے سے ایکسپلین کیا, لیکن آئی تھنک وی آر مسنگ دس ون ٹرمینالوجی وچ از اے ریسرچ کویشچن. تو آپ ذرا مجھے بتائیں کہ ریسرچ پرابلم, آبجیکٹیو کویشچن, اس کا کیا آرڈر ہوتا ہے, اور اس آرڈر سے چلیں گے تو ہمیں فائدہ کیا ہوگا؟ یہ جب پرابلم آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے تو پھر ہم ریسرچ کو ڈیزائن کرتے ہیں. ڈیزائن کرنے کے بعد ہم پھر اسی پرابلم کے حساب سے اس پاپولیشن کو ٹارگیٹ کرتے ہیں سیمپل لینے کے لیے. جیسے کہ ہم نے کسی سٹی کو ٹارگیٹ کیا, کراچی کو کیا, تو کراچی میں کس پاپولیشن کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں, کس ایج گروپ کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں, کیا اس کی کوالیفیکیشن ہوگی, اس حساب سے ہمارا جو ریسرچ اسٹیٹمنٹ ہے, پرابلم اسٹیٹمنٹ سوری, اس کے بہاف پہ ہم اپنا جو ویریبلس کے حساب سے کوشچنر ڈیزائن کرتے ہیں اور اس سے ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں. تو آبجیکٹیو بھی اسی کے بیسس پہ بنیں گے اور ریسرچ کویشچنز بھی اسی کے بیسس پہ بنیں گے, ڈپینڈنگ آن آر ویریبلز. مجھے یہ بتائیں کہ جو آبجیکٹیوز ہوتے ہیں اس کو فارمولیٹ کرنے کے لیے بھی کوئی ایک اسپیسیفک میتھڈالوجی ہوتی ہے کہ اس طرح چلیں گے تو یو ول کم ٹو دا موسٹ نیروڈ آبجیکٹیوز جو ڈائریکٹلی آپ کو ریسرچ امپلیمنٹ کرنے میں یا ایکسپیریمنٹ کرنے میں ہیلپ کریں گے؟ آبجیکٹیو کے حوالے سے یہ ہے کہ آبجیکٹیو پہلے اس کا انٹرو, تاکہ ہم کیا ریسرچ کرنا چاہ رہے ہیں اور اس کا پرپز کیا ہوگا, مینس کہ ہمیں جو پرابلم ڈائگنوز ہوا ہے اس کا سوسائٹی پہ امپیکٹ کیا آ رہا ہے, تاکہ اس کا سولوشن معلوم کر سکیں. دین اس آبجیکٹیو کو انشور کرنا, انشور کرنے کے بعد اسی کا جو ڈیفائن رول ہے سیمپل کلیکٹ کرنا, کوشچنر ڈیزائن کرنا, تاکہ ہمیں جو ریکوائرڈ انفارمیشن ہے اسی کو ہم بریف کر کے اسی کا ڈیٹا کلیکٹ کر سکیں, اسی ٹارگیٹڈ پاپولیشن. ہم سر اس میں اسپیسیفائی بھی کرتے ہیں, اس کو سب آبجیکٹیو بھی اس کو ڈیوائڈ کرتے ہیں کہ ہم لیٹ سپوز کہ ہم نے انیشل لے لیا کہ جی ہم نے سیلریڈ پرسن کو ہمارا ٹارگیٹ ہے, پھر ہم دیکھیں گے سیلریڈ میں پرائیویٹ سیکٹر ہے اور پبلک سیکٹر ہے اور آپ کا آ گیا ملٹی نیشنل آ گیا, پھر ہم اکارڈنگلی ان کو کریں گے. پھر اس میں دیکھیں گے جی ایج فیکٹر کو ہم نے انکلوڈ کر دیا, تو ہم نے الگ الگ پیکٹس بنا کے اس کو کریں گے کہ اسپیسیفک ٹارگیٹ ہو جائے ہمارے پاس, کہ ہمیں ایک مینس جو پیئرڈ ہم جب اس کی وہ کریں اپنا میئرمنٹ کریں تو ہمارے پاس ایک بہتر ریزلٹس ہے, رادر کہ ہم 50 سال کے بندوں کو جو پوسٹ آفس کے ملازم ہیں اگر ہم انہی سے سروے کریں گے تو ہمارا رزلٹ اتنا فروٹفل نہیں رہے گا. رائٹ. تو اسی کو نا زیادہ بہتر طریقے سے سمجھنے کے لیے آپ مجھے ایک براڈ ریسرچ ایریا کی کوئی ایگزامپل دیں that could totally be your field of work as well, and then we will build a research problem, a research question and a research objective. So anybody who is unaware of how exactly a research problem, research question and research objectives work and how they're interrelated, ان کو تھوڑا سا اس کے اوپر مزید انڈرسٹینڈنگ ہو جائے. تو فار ایگزامپل our broad research area could be why people are leaving governmental jobs, why young people are leaving governmental jobs. دیکھیں اس میں وہی ہے کہ ہم ایک تو جب بھی ریسرچ کرتے ہیں تو دیکھیں کہ ریسرچ آپ جب کرتے ہیں اور اس کے کچھ پیرامیٹرز ہیں کہ اس کی آپ کے جو بہت ساری کمپلائنسز بھی ہوتے ہیں کہ آپ کا جو پروفیسر ہے جو آپ کی ریسرچ کو وہ کر رہا ہے, سپروائز کر رہا ہے, پھر پیچھے HEC اور باقی سارے, تو ان کے حساب سے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے ایوی کوئی اپنا کوئی بات نہیں کر لینی, ہم نے کسی کوئی اس طرح کا کوئی مینس سبجیکٹ جو بھی سلیکٹ کریں وہ اتنا براڈ ہونا چاہیے کہ کم از کم ہم سوسائٹی کے لیے, اس آرگنائزیشن کے لیے, اس پرٹیکولر سیکشن کے لیے اس کے لیے ہمارا ایک کنٹریبیوشن ہو. ہم پرانی چیزوں کو دیکھیں, لرن کریں اس لٹریچر کو, اکارڈنگلی پھر کوئی نئی چیز اپنی ایک ہائپوتھیسس ڈیولپ کریں, ایک کوشچن ہمارا پہلے بنائے, پھر ہائپوتھیسس ڈیولپ کریں, اس کے اکارڈنگلی پھر ہم ان کو چیزوں کو پروو کریں کوالیٹیٹیو اور کوانٹیٹیو. یہ ہوتا ہے. جیسے آپ نے ایک پرابلم اسٹیٹمنٹ دی, اس کے حوالے سے اگر اس میں ہم پرابلم پہلے آئیڈینٹیفائی کریں گے آیا وہ ایگزسٹ بھی کرتا ہے یا ہمارا خالی تھاٹ پروسیس ہے, تو اس کے لیے پہلے ہم اس کا دیکھیں گے کہ ڈیٹا اس کا آلریڈی سیکنڈری ڈیٹا اویلیبل ہے کہیں جرنل میں, کہیں بکس میں, تو ہم اس کے تھرو جائیں گے. اگر نہیں اویلیبل اس پرابلم اسٹیٹمنٹ کے حوالے سے پھر پرائمری ڈیٹا کی طرف جائیں گے. پرائمری ڈیٹا وہی جیسے فوکس گروپ ہے, آبزرویشنز ہے, انٹرویوز ہیں, وہ کنڈکٹ کریں گے اور پھر اس کو ایگزیکیوٹ کریں گے اس کے ریزلٹ کو کہ آیا کہ وہ ویلڈ ہے کہ نہیں.
स्कोप उसकी वैलिडेशन. So our objective is to whether to identify if this problem actually exists as well or not. تو ہو سکتا ہے کہ پرابلم ایگزسٹ کرتی ہے اور ہو سکتا ہے کہ جسٹ ایک رینڈم ازمپشن ہے. ایگزیکٹلی ایلیوژن بھی ہو سکتا ہے. تو آئی ووڈ لائک ٹو نو کہ اگر آپ نے پہلے کسی ریسرچ پروجیکٹ پہ کام کیا ہے تو تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیں کہ ہاؤ واز یور ایکسپیرینس ایز اے ریسرچر اینڈ واٹ ور دا لرننگز دیٹ یو وڈ لائک ٹو شیئر ود دی ریسٹ آف دی پیپل. جب میں نے اپنا فرسٹ ایم ایس کیا تھا تو میرا اس ٹائم, کیونکہ ان دنوں میں اب تو کیونکہ ٹائم پاس ہو گیا, تو ان دنوں میں یہ وائرلیس نیٹ ورک فرسٹ ٹائم آئے تھے. ہمیشہ یہ ایشو آتا تھا کہ جی وہ ہم کس طرح, اس کی موبلٹی کس طرح ہوگی, اس کی ایکسس کس طرح ہوگا. تو وہ اپنا پوائنٹ آف پی او سی, پوائنٹ آف کانٹیکٹ کا لیے. پھر ہم نے کوالٹی آف کوگنیٹو نیٹورکس پہ کہ مینس آپ وداؤٹ وائر آپ کی کس طرح. اب آپ دیکھیں آج ہم بیٹھے نا 10 سال کے اس میں ہم اتنی ریپڈلی چیز اپنا وہ ہو گئی ہے, ترقی ہوئی ہے سائنس کے اس میں دنیا میں, کہ اب وہ ہمارے لیے کچھ اور ہی, ہم کسی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کسی ان دنوں میں یہ ایک ہوتا ہے کہ ہم نے اس دور میں بھی گریجویشن کیا جب ہم فلاپی ڈسک میں اپنی اسائنمنٹ لے کر جاتے تھے. تو آج ہمارے لیے ڈیٹا کیری کرنا اور بلک ڈیٹا کیری کرنا کوئی بڑا ایشو نہیں ہے. رائٹ. تو اب ہمارے پاس مینس بھی بہت زیادہ ہیں اور ہمارے پاس ایکسس بھی بہت زیادہ ہے. And what is the learning as a researcher that you would like to tell all the aspiring researchers? کیونکہ ریسرچ کرنا نا کوئی آسان کام نہیں ہوتا ہے. اتنا یہ سمپل سا ایک ورڈ ہے ریسرچ کی. جی دیکھیں ریسرچ آپ جب بھی کریں کسی بھی, میں آئی ایم آلسو دا اسٹوڈنٹ آف ہسٹری اینڈ پولیٹکس, تھوڑا مجھے اس میں تھوڑا انٹرسٹ ہے. تو میں ہمیشہ انٹرنیشنل ریلیشن, انٹرنیشنل پولیٹکس اس تمام پہ تھوڑی تھوڑی نظر رکھتا ہوں, جو بھی بھائی جتنی عقل ہے. تو اس سے ہم چیزیں اخذ کرتے ہیں کہ فیوچر ابھی کیا ہو رہا ہے, آگے کیا ہوگا, ہم نے اس میں کیا کرنا ہے. سپوز بینگ پاکستانی, ابھی جو ہماری گلف وار سے کرنٹ جو سناریو ہے اس میں اس صورت میں ہمارے لیے اپرچونیٹیز کیا ہے, ہمارے لیے تھریٹس کیا ہیں. فیوچر میں ہمیں ان تمام چیزوں کو کس طرح ہم نے میٹیگیٹ کرنا ہے اور کس طرح ان اپرچونیٹیز کو اویل کرنا ہے. تو آئی تھنک لانگ ٹرم اگر اپروچ رکھی جائے تو ایک ریسرچر سکسیسفل ہو سکتا ہے. اینڈ مسٹر رضوان, وائی وڈ یو لائک ٹو ٹیل کہ آپ کا ریسرچ کے ساتھ کیسا ایکسپیرینس رہا ہے؟ اس سے پریویس تو میرا نہیں ہے کیونکہ ماسٹرز لیول پہ تھا. ابھی ماسٹرز بھی میں نے 2008 میں کیا ہے, تو وہی سیم کہ 15 ایئرس کا گیپ ہے. لیکن ابھی ریسنٹلی جو ڈاکٹر صاحب نے چیزیں ہمیں پڑھائی ہیں یا سکھائی ہیں, اس سے ایک چیز میرے ذہن میں آئی ہے جو سوسائٹی میں ہم آبزرو کرتے ہیں, وہ یہ کہ یہاں پہ ہمارے ہاں ریسرچ پہلے تھاٹ پروسیس کے تھرو پرابلم اسٹیٹمنٹ دماغ میں لائی جاتی ہے, پھر اس کو سالو کیا جاتا ہے, پھر دین ہماری میتھڈولوجی اپلائی کی جاتی ہے کہ اس کو کیسے ہم نے پروسیس کرنا ہے اور پبلش کروانا ہے. لیکن ایک ریسرچر کا کام یہ ہونا چاہیے کہ وہ سوسائٹی کو نئی چیز کیا دے رہا ہے, پرابلم سالونگ میں کیا دے رہا ہے, تاکہ وہ سیکنڈری ڈیٹا میں جو اپ کمنگ ریسرچر ہے اس کو کوئی بینیفٹ ہو سکے. رائٹ. تو جیسا آپ نے پہلے بات کی تھی کہ آئیدر لٹریچر میں کوئی فائدہ ہو, آئیدر آرگنائزیشن کو کوئی فائدہ ہو یا سوسائٹی کو کوئی فائدہ ہو, واٹ ڈو یو تھنک ان میں سے ویسے سب سے زیادہ امپورٹنٹ کیا چیز ہے؟ دیکھیں سوسائٹی از دی پرائم, کیونکہ ہم, اور دوسرا لٹریچر, کیونکہ لٹریچر سے آج کی اگر کوئی سوسائٹی اس سے بینیفٹ نہیں لے رہی تو بعد میں کسی نے لینا ہے. سوسائٹی میں ہم جتنا کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں تو ہمارے علم اور تعلیم کا یہی فائدہ ہے کہ ہم سوسائٹی کے لیے کچھ نہ کچھ بہتر کر سکیں. ادروائز جو بندہ الٹریٹ ہے اور اس میں اور ہم میں یہی فرق ہے. رائٹ. لیٹ سپوز کہ ہم آج کل کمپنیز بہت زیادہ انویسٹ کر رہی ہیں کہ ٹاپ ٹیلنٹ کو ریٹین کرنا ہے. کیوں؟ ٹرن اوور ریٹ بہت زیادہ ہو گیا. اور دوسری طرف ہم ایک رونر ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس لوگ جاب لیس ہیں, ان کے لیے ویکنسیز نہیں ہے, مگر اسکلڈ بھی ہوتے ہیں, ان کے پاس ڈگریز بھی ہوتے ہیں. اب کیونکہ اب اس کو صرف ہم نے پراپر ان کو اسٹریم لائن کرنا ہے کہ جو بچے چھوڑ کے جا رہے ہیں ایک جلدی خواب کے چکر میں, اور جو لوگ ٹرینڈ ہیں, کوالیفائڈ ہیں مگر ٹرینڈ نہیں ہے, پراپر اسکلڈ نہیں ہے, پراپر لائن پہ نہیں ہے. ہم اگر ان کو ٹرین کریں گے تو جو جانے والے ان کی, اور جو جلد بازی کر کے جاتے ہیں وہاں آگے جا کے ہم ہر روز کے اس طرح کے سیناریو دیکھتے ہیں کہ لوگ جلد بازی میں ڈیسیژن لے کے چلے جاتے ہیں, بعد میں وہ پچھتاتے ہیں یار ہم نے کس طرح کی, کیونکہ وہ لانگ ٹرم نہیں سوچتے, وہ پینیز میں سوچتے ہیں, کیونکہ اگر ہم لانگ ٹرم سوچیں گے تو بہت زیادہ ہم بہتر سوچ سکتے ہیں. But I think the most important step for a research is not just identification of the current problem, but the identification of the long-term problem and the current impacts. Futuristic approach ہونی چاہیے آپ کی. ریسرچ کرنے کے لیے. Let's suppose ہم کلائمیٹ چینج میں, اب آپ دیکھیں کاربن جو سیل ہے وہ آج کل اس کی ہو رہی, تو اس سے پہلے کسی نے نہیں سوچا تھا کس طرح. پہلے ہم لوگ ڈیفارسٹیشن کی
तमाम दरख्त काट दिए, तमाम जंगल काट दिए, अब हम जा रहे हैं कि उनको दोबारा उगाएं, क्योंकि हम उससे इनकम हमारी आएगी। ऑलराइट, तो चलिए इसी के हवाले से आपसे एक फ्यूचरिस्टिक सवाल करते हैं एंड देन वी आर गोना रैप इट अप। अगर आपको इस थ्रू आउट द कोर्स ऑफ डिग्री किसी रिसर्च टॉपिक पे आपने जैसे अगर अपना थीसिस इंडिपेंडेंट रिसर्च स्टडी करनी है तो वो क्या टॉपिक होगा? क्योंकि मैं एचआर से बिलोंग करता हूँ और पिछले 3 साल से नादरा का एचआर देख रहा हूँ, तो आई वुड लाइक कि मैं कोई ऐसा रिसर्च जो एचआर में जो गवर्नमेंट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन में उसमें कुछ बेहतरी, क्योंकि हम कंपैरेटिवली बाकी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से कुछ चेंज है, उसकी एग्जिस्टिंग रिसोर्स उसको जो सिस्टम को बेहतर करने के लिए फ्यूचर में हमारी जो न्यू आए वो उसके लिए। सेकंड ये कि जो हमारे पास एस्पिरेंट्स हैं, जो हमारे पास कैंडिडेट्स हैं, मार्केट में उनके पास इतनी अवेयरनेस नहीं है, कैरियर काउंसलिंग की वो नहीं है, अपॉर्चुनिटी नहीं, क्योंकि अगर हमारे पास बच्चा कोई स्पेस साइंस में बेचारा एडमिशन ले लेता है, उसको ये नहीं पता कि यहाँ स्पेस साइंस की कोई वो नहीं है, अपॉर्चुनिटीज नहीं है, उसके पास कोई एक्सेल करने के लिए वो नहीं है, तो हम अकॉर्डिंगली उनको गाइड करना है, उसको अकॉर्डिंगली हमने उसको फिर वो करना है। So this is the gap that you're willing to fill in. And what about you? मेरे हिसाब से वही लोगों के लिए आसानी पैदा करना, क्योंकि हम अगर पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन से हमारा मोरल या हमारी फैसिलिटीज एज कम्पेयर टू अदर ऑर्गेनाइजेशन बहुत अच्छी हैं पब्लिक के लिए, तो मैं पर्सनली चाहूंगा ऑटोमेशन के हवाले से लोगों को फैसिलिटेट किया जाए। जैसे अभी रिसेंटली सिंध गवर्नमेंट ने एक्साइज एंड टैक्सेशन को किया है, लाइव कर दिया है, आप घर बैठ के अपॉइंटमेंट लेके अपनी गाड़ी ट्रांसफर करवा सकते हैं, अपने नाम करवा सकते हैं, रजिस्टर करवा सकते हैं, वो सारी चीजें, तो ये बहुत अच्छी चीजें हैं। इस टाइप की चीजें तमाम ऑर्गेनाइजेशन में जो पब्लिक सेक्टर्स की हैं, जो पब्लिक के लिए काम करती हैं, अगर उसमें आ जाती हैं तो automation is your broad area of research that you would like to work in. So thank you so much, Mr. Kifayat. Thank you so much, Mr. Rizwan. It was an honor having you, and it was a wonderful, insightful discussion. I'm sure that all of us got to learn something new from it, something from the past and something for the future as well. With that, we are going to be concluding this episode of Nuts and Bolts. See you guys in another episode. Stay tuned. Allah Hafiz.